बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, सन 8 हिजरी में एक मार्का पेश आया था जिसको मार्का मूता कहा जाता है। और मूता जो है वो एक ऐसी बस्ती थी जो कि बैतुल मक़दिस और बलका के करीब वाक़ थी। और मार्का मूता पेश आने की वजह ये थी कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक अपने क़ासिद को हारिस बिन उमैर अज़दी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हाकिम बुसरा की तरफ रवाना किया था ख़त दे के। तो जब ये ख़त लेके जो है वो हाकिम बुसरा की तरफ जा रहे थे तो रोम का एक जो गवर्नर था, रोम के एक इलाके का गवर्नर शुरहबील बिन अमर गस्सानी, उसने जो है वो हज़रत हारिस बिन उमैर अज़दी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को गिरफ़्तार कर लिया और गिरफ़्तार करने के बाद उनकी गर्दन मार दी, उनको शहीद कर दिया, उनको कत्ल कर दिया। तो जब ये वाक़या हो गया तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इत्तला मिली तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस बात का जो है वो बहुत बुरा मनाया। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इस बात का बड़ा ही रंज हुआ और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सहाबा इकराम को इस हरकत का जवाब देने के लिए और कैसर रूम को जो है वो उसका सामना करने के लिए लश्कर को तैयारी का हुक्म दिया। सहाबा इकराम ने तैयारी शुरू की और इस तरह कुछ ही अरसे में 3000 का एक लश्कर तैयार हो गया। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब इस लश्कर को रवाना करने का इरादा फरमाया तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि तुम्हारे लश्कर की कमान जो होगी वो हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ में होगी। अगर वो शहीद कर दिए जाएँ तो उसके बाद लश्कर की कमान हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ में होगी, और अगर वो भी शहीद कर दिए जाएँ तो उसके बाद जंग की कमान हज़रत अब्दुल्लाह बिन रवाहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ में होगी। और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तमाम सहाबा को रुख़सत करते हुए ये वसीयत फरमाई कि जब तुम उस इलाके में जाओ, बलका में जाओ जहाँ पे हज़रत हारिस बिन उमैर अज़दी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कत्ल किया गया है, तो वहाँ जाके तुमने लोगों को दावत इस्लाम देनी है। अगर वो तुम्हारी दावत कबूल कर लें तो बहुत अच्छा, वरना तुमने उनके ख़िलाफ़ जंग करनी है। तो ये लश्कर रवाना हुआ और जब जो है वो माआन के करीब पहुँचा और माआन में इस लश्कर ने पड़ाव किया तो सहाबा किराम ने बाज़ जासूसों को ख़बरें लेने के लिए बलका की तरफ रवाना फरमाया। तो जब जासूस वापस आए तो उन्होंने बताया कि जो रोम का बादशाह है वो 1 लाख का लश्कर लेके हमारे सामने मौजूद है और 1 लाख मज़ीद अरब कबाइल के अफराद उसके झंडे तले मौजूद हैं। तो इस तरह 2 लाख के लश्कर का हमें सामना है। तो जब सहाबा इकराम ने ये ख़बर सुनी तो तमाम सहाबा इकराम पर एक परेशानी का आलम तारी हुआ और सहाबा इकराम को इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि हम 3000 के एक छोटे से लश्कर को 2 लाख के अफराद का सामना करना पड़ेगा। तो सहाबा इकराम की जो मेन कमान थी, मेन क़यादत थी, उन्होंने इस हवाले से एक मीटिंग बुलाई, एक मजलिस का इनेकाद किया। तो इस मजलिस में इस हवाले से बातचीत हुई कि हमें अब क्या कदम उठाना चाहिए। तो ऐसे में बाज़ सहाबा की राय ये थी कि हम यूँ करते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इस बारे में इत्तला भेजते हैं और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बताते हैं कि हमें एक बड़े लश्कर का सामना है। तो ऐसे में या तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम मज़ीद कमान भेजेंगे, मज़ीद सहाबा इकराम को हमारी तरफ रवाना फरमाएंगे, या फिर जो भी फ़ैसला अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम का होगा हम उसको कबूल करेंगे। तो उसके बाद इसी मजलिस में अब्दुल्लाह बिन रवाहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी मौजूद थे। उन्होंने इस मौके पे एक बड़ी ही जानदार एक बड़ी ही शानदार तकरीर की और उस तकरीर में उन्होंने कहा कि हमें इस लश्कर का सामना करना चाहिए, चाहे हम थोड़े ही अफराद हैं, लेकिन हमें जो है वो वापसी का रुख या अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ नहीं देखना चाहिए। तो उनकी एक जानदार तकरीर के बाद फ़ैसला हो गया कि हमने कल दुश्मन का सामना करना है। तो उसके बाद जब ये छोटा सा लश्कर 3000 अफराद का लश्कर 2 लाख के सामने आया तो ये एक बड़ी ही अजीब व गरीब सूरत हाल थी। तो मुसलमानों ने बहुत ही बहादुरी के साथ उनका मुकाबला किया। सबसे पहले इस्लामी लश्कर के जिनकी कमान, इस्लामी लश्कर की कमान जिनके हाथ में थी हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, वो बड़ी ही बहादुरी के साथ लड़ते हुए जाम शहादत नोश कर गए। उसके बाद जो जंग का झंडा था उसको हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने थाम लिया और उन्होंने भी बड़ी बेजिगरी के साथ कुफ़ार का मुकाबला किया और मुकाबला करते करते उनका एक बाजू कट गया। तो उन्होंने झंडे को अपने बाएं हाथ से थाम लिया
اور جب بایاں ہاتھ بھی کاٹ دیا گیا تو انہوں نے اپنے گھٹنوں کے بل بیٹھ کے اور اپنی آغوش کے ذریعے جھنڈے کو تھام لیا اور جھنڈے کو بلند رکھا۔ اس کے بعد حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تابڑ توڑ حملے کیے گئے اور ان کا جو ہے وہ جسم 2 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا۔ تو جب حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شہید ہو گئے تو اس کے بعد جنگ کا جھنڈا حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تھاما اور کفار کے لشکر کا سامنا کیا۔ جب وہ بھی شہید کر دیے گئے تو اس کے بعد جنگ کا جو جھنڈا تھا وہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں آیا اور انہوں نے پوری کمان اپنے ہاتھ میں لے لی۔ تو جب یہ سارا معرکہ جاری تھا اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں جنگ کی کمان آ چکی تھی تو اس بات کی اطلاع اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی پہنچا دی۔ تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے مدینہ منورہ میں جو لوگ موجود تھے ان کے سامنے کہا کہ جنگ ہوئی، کفار کا مقابلہ کیا مسلمانوں نے، اور سب سے پہلے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کر دیے گئے۔ تو اس کے بعد جھنڈا لیا حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، جب وہ شہید کر دیے گئے تو اس کے بعد جھنڈا لیا عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اور جب وہ شہید کر دیے گئے تو جھنڈا اللہ کی ایک تلوار کے ہاتھ میں آ گیا، یعنی حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں آ گیا، اور جب جھنڈا ان کے ہاتھ میں آیا تو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح عطا فرمائی۔ تو مسلمان بڑی بہادری کے ساتھ کفار کا مقابلہ کر رہے تھے، اور حالت یہ تھی کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اس جنگ میں اس روز غزوہ موتا میں سریہ موتا میں میرے ہاتھ پہ 9 تلواریں ٹوٹیں، اور اس کے بعد میرے پاس صرف ایک بانا میرے ہاتھ پر چپکا رہ گیا۔ تو جب اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو کفار کے سامنے کیا اور صرف حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پہ 9 تلواریں ٹوٹیں تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ مسلمانوں نے کفار کا اس جنگ میں کس قدر نقصان پہنچایا ہوگا۔ تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلسل یہ بات سوچ رہے تھے کہ میں کس طرح ایک کامیابی کے ساتھ اپنے لشکر کو ان کفار کے چنگل سے بچا کے کامیابی کے ساتھ واپس اپنے مقام تک حفاظت کے ساتھ پہنچا دوں۔ تو ایسے میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ اقدام کیا ایک صبح کہ آپ نے جو لشکر کا ایک بائیں سائیڈ والا حصہ تھا اس کو دائیں طرف کر دیا، اور جو دائیں طرف والا حصہ تھا اس کو بائیں طرف کر دیا، جو آگے والا حصہ تھا اس کو بیک سائیڈ پہ کر دیا، اور جو بیک سائیڈ والا حصہ تھا اس کو آگے کر دیا، اور اس طرح پورے لشکر کی پوزیشن بدل دی۔ جب یہ پوزیشن بدل گئی تو کفار نے یہ سمجھا کہ مسلمانوں کو مزید کمک پہنچ گئی ہے اور ان پر ایک ہیبت طاری ہو گئی۔ تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس ٹیکٹک کے ذریعے سے بڑی حفاظت کے ساتھ اپنے جو لشکر تھا مسلمان تھے ان کو حفاظت کے ساتھ واپس جو ہے وہ لوٹانا شروع کیا۔ اور جب مسلمان واپس ہٹ رہے تھے تو کفار یہ سمجھ رہے تھے کہ مسلمانوں کی یہ بھی چال ہے، اور مسلمان اس لیے واپس ہٹ رہے ہیں کہ یہ جو صحرا کی پہنائیاں ہیں اس میں لے جا کے کفار کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں اور وہاں لے جا کے کفار کا کلا کما کرنا چاہتے ہیں۔ تو ایسے میں جب مسلمان حفاظت کے ساتھ واپس بڑھ رہے تھے، واپسی کا رخ کر رہے تھے، تو کفار کو جرت نہیں ہوئی مسلمانوں کا پیچھا کرنے کی، اور اس طرح حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ تعالیٰ کے ایک خاص فضل و کرم کے ذریعے سے مسلمانوں کے لشکر کو واپس لوٹانے میں اور واپس بھیجنے میں پوری طرح کامیاب ہو گئے، اور مسلمانوں کا پیچھا کرنے کی کفار کو جرت نہیں ہو سکی۔ تو اس طرح بحفاظت حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پورے لشکر کو واپس لوٹانے میں کامیاب ہو گئے، اور اس جنگ میں اگرچہ مسلمان وہ کامیابی حاصل نہیں کر سکے جس کے لیے انہوں نے وہاں کا رخ کیا تھا، لیکن اس جنگ کا یہ فائدہ ہوا کہ جو ہے وہ لوگوں نے دیکھا کہ ایک 3000 کا لشکر 2 لاکھ کا مقابلہ کر رہا ہے اور بغیر ہار مانے واپس لوٹ رہا ہے، تو تمام لوگوں پر ایک ہیبت طاری ہوئی۔ اور اس کے بعد اس جنگ کے بعد بہت سارے ایسے قبائل جو کہ پہلے مسلمان نہیں ہوئے تھے لیکن اس جنگ کے بعد انہوں نے اسلام قبول کرنے میں اپنی عافیت جانی اور انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ اور اس جنگ کے بعد ہوا یہ کہ ایک جو رومی سلطنت کی طرف مسلمانوں کا رخ تھا اور رومی سلطنت کی طرف جو مسلمانوں کی فتوحات تھیں اس کا آغاز ہو گیا، اور اس طرح جو ایک یہ جو سریہ تھا سریہ موتا اس کا مسلمانوں کو بہت زیادہ فائدہ پہنچا۔ سریہ موتا کے بعد جو واقعات پیش آئے ان پہ ہم بات کرتے ہیں انشاءاللہ آئندہ ایپیسوڈ میں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ و ناصر۔